बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, हम आपको अपने चैनल इस्लामिक वज़ाइफ ऑफिशियल में खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे हल्दी वाले दूध की। दोस्तों, अगर हम अपने माजी पर एक नज़र डालें तो कुछ ज़्यादा अरसा नहीं गुजरा कि हमारे घरों में मुख्तलिफ बीमारियों के इलाज के लिए कुदरती अशिया का इस्तेमाल ही होता था और हमारे बुजुर्ग अपनी बीमारियों का इलाज घर में मौजूद चीज़ों से ही करते थे। मेडिकल साइंस ने ना तो तरक्की की थी और ना ही मेडिकल अद्वियात ज़्यादा आम थी, लेकिन आज चूंकि मेडिकल साइंस ने तरक्की कर ली और मेडिकल सहूलियात और अद्वियात ज़्यादा हो चुकी हैं, इसलिए हमारी तवज्जो बजाय कुदरती अशिया पर जाने के पैनाडोल और डिस्प्रिन पर ही जाती है। याद रहे कि मेडिकल अद्वियात से इलाज तो हो जाता है, लेकिन इन अद्वियात के बहुत से साइड इफेक्ट भी हो जाते हैं। जबकि बात की जाए कुदरती चीज़ों के इलाज की तो इनमें फ़वाइद तो होते हैं, लेकिन नुकसानात ना होने के बराबर होते हैं। और आज जिन कुदरती अशिया की हम बात करने जा रहे हैं वो अशिया हैं दूध और हल्दी। याद रहे कि हल्दी और दूध का इस्तेमाल अरसे कदीम से होता आ रहा है और इस दूध के मुताद्दिद फ़वाइद है, लेकिन हम लोग इन फ़वाइद से नावाकिफ हैं और ये फ़वाइद न जानने की वजह से आज इन चीज़ों का इस्तेमाल हमारी जिंदगियों से ख़त्म हो चुका है। आज की वीडियो में आपको हल्दी वाले दूध के ऐसे फ़वाइद से हम आगाह करने वाले हैं कि जिनको जानने के बाद आप अपने मुख्तलिफ बीमारियों का इलाज इस दूध से ही कर पाएंगे। हम न सिर्फ आपको इस दूध के फ़वाइद बताएंगे बल्कि आपको इस दूध का बनाने का तरीका भी बताया जाएगा। लिहाजा ज़रूरी है कि वीडियो को बगैर स्किप किए आखिर तक ज़रूर देखना होगा। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि ऐसी ही मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि हमारी आइंदा की वीडियोस आपको मिलती रहे। वीडियो को लाइक भी कीजिए और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि हल्दी अदरक खानदान का एक पौधा है जो कि जुनूब मशरकी हिंदुस्तान का मकामी पौधा है। इसका असली रंग कुदरती जर्दी माइल होता है और इसमें ज्यादा चमक दमक नहीं होती। इसकी खूबियां अपने अंदर समोए हुए है। इसका इस्तेमाल सोजिश कम करने वाली अद्वियात के तौर पर भी होता है। हल्दी में एक जुज ऐसा होता है जो कि कैंसर को रोकने में मददगार है। ये बड़ी आंत, प्रोस्टेट, फेफड़े, जिगर, मैदे, सीना, बेजादानी और दिमाग की सरतान, रसूली में खून की नई रंगें बनने का अमल रोक देता है। याद रहे कि हल्दी के बेशुमार फवाइद हैं जो हम आपके साथ किसी दूसरी वीडियो में शेयर करेंगे, लेकिन आज हम हल्दी वाले दूध की बात करेंगे। दोस्तों, याद रहे कि हल्दी का इस्तेमाल मुख्तलिफ तरीकों से किया जाता है। इसको खानों में भी इस्तेमाल किया जाता है, इसका इस्तेमाल बैरूनी तौर पर भी किया जाता है, लेकिन आज हम हल्दी के जिस इस्तेमाल की बात करने जा रहे हैं वो है हल्दी को दूध में मिलाकर इस्तेमाल करना। याद रहे कि हर चीज इस वक्त फायदा देती है जब इसकी मुनासिब मिकदार ली जाए, इसलिए आगे चलकर हम आपको इस बारे में बताएंगे कि हल्दी की कितनी मिकदार आप रोजाना ले सकते हैं और दूध में हल्दी की कितनी मिकदार शामिल करनी चाहिए। लेकिन इससे पहले आपको हल्दी वाले दूध के फवाइद बताते हैं। दोस्तों, याद रहे कि ये हल्दी वाला दूध जिस्म के लिए जादुई असर रखता है और अगर इसे रोजाना पीना आदत बना लिया जाए तो जिस्मानी मुदाफती निज़ाम मजबूत, जहरीले मवाद के अखराज और दीगर मुख्तलिफ अमराज से बचा जा सकता है। इसके हैरान कुन फवाइद मुलाहिजा फरमाइए। ये फवाइद ऐसे हैं कि शायद आपने पहले इनके बारे में सुना नहीं होगा और इन फवाइद को जानने के बाद आप अफसोस करेंगे कि आप इन फवाइद से पहले बेखबर क्यों थे। दोस्तों, याद रहे कि हल्दी मिला दूध न सिर्फ मेटाबॉलिज्म की रफ्तार बढ़ाता है बल्कि ये चर्बी को हजम करने का अमल भी तेज करता है। इस मशरूब को पीना आदत बना लेना जिस्म में चर्बी के इज्तिमा को रोकता है, जिससे तौन से निजात मिलती है। ये दूध दिल को सेहतमंद बनाता है। हल्दी ऐसे मवाद को जिस्म में खारिज होने से रोकने में मदद देती है जो वर्म और खून की शरियानों से जुड़े अमराज का बायस बनता है। हर रात हल्दी मिला दूध पीना अमराज कल्ब में मुब्तला होने का खतरा कम करता है। ये दूध दिमाग के लिए भी बेहतरीन है। माहिरीन कहते हैं कि हल्दी मिला दूध पीना दिमाग में ऐसे जुज की सतह को बढ़ाता है जो अल्जाइम और दिमागी तनज़्ज़ुली का बायस बनने वाले दीगर अमराज से बचाने में मदद देता है। दोस्तों, हल्दी के बारे में साइंसी तौर पर साबित हो चुका है कि ये जिगर के लिए फायदेमंद मसाला है। ये जिस्म के अंदर सफाई का काम करता है जबकि जिगर में फैटी एसिड के इज्तिमा की रोकथाम करता है। हल्दी मिला दूध जिगर की ग़िज़ा और केमिकल प्रोसेस करने की सलाहियत को बढ़ाता है जबकि ऐसे मवाद को जिस्म से खारिज करता है जिसकी जरूरत नहीं होती, जिससे जिस्म जहरीले मवाद से बचता है। दोस्तों याद रहे कि हर सकाफत के अपने मसाले और जड़ी बूटियां होती हैं
انہی مسالوں میں سے ایک ہلدی بھی ہے۔ پاکستان بھر میں اسے عام استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ کھانے کا رنگ اور ذائقہ ہی بہتر نہیں کرتی بلکہ جراثیم کش ہونے کے ساتھ ساتھ مضبوط اینٹی آکسیڈنٹ مسالہ بھی ہے۔ ماہرین کے مطابق ہلدی کا بنیادی جز کرکمین ہوتا ہے جو کہ ورم کش خصوصیات رکھتا ہے، جس کی وجہ سے عام ورم کے لیے اس کا علاج ہوتا ہے، جبکہ جوڑوں کے امراض اور دیگر مسائل سے تحفظ ملتا ہے۔ سونے سے قبل ایک گلاس اس مشروب کا پینا ایسے الزائم کو بلاک کرتا ہے جو جسمانی ورم کا باعث بنتے ہیں۔ ماہرین کہتے ہیں کہ اس مشروب کو پینے سے جسم کی اینٹی بائیوٹک صلاحیت بہتر ہوتی ہے جو کہ بیکٹیریا اور وائرسز سے لڑتی ہے، جس سے موسمی نزلہ زکام اور گلے کی خراش کے علاج میں مدد ملتی ہے۔ ماہرین کے مطابق ہلدی ہڈیوں کا حجم گھٹنے کی روک تھام کرتی ہے، جبکہ کیلشیم سے بھرپور دودھ میں آدھا چائے کا چمچ ہلدی کو ملا کر ہڈیوں کی مضبوطی کے لیے مؤثر مشروب ثابت ہوتا ہے۔ ہلدی میں شامل اجزاء بلڈ گلوکوز لیول کو کم کرنے میں مدد دے سکتے ہیں، جس سے ذیابیطس کے مریضوں کو مختلف پیچیدگیوں سے بچنے میں مدد ملتی ہے۔ اسی طرح ماہرین کے مطابق اس مشروب کا استعمال نیند کے معیار کو بہتر بنا سکتا ہے۔ ایک تحقیق میں دریافت کیا گیا کہ دودھ میں ہلدی ملا کر پینا بے خوابی کی شکایت کو دور کرنے میں مدد دیتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ مشروب ذہنی بے چینی بھی کم کر دیتا ہے، جس سے نیند کا معیار بھی بہتر ہوتا ہے۔ اسی طرح یہ دودھ استعمال کرنے سے کینسر سے لڑنے کی طاقت بڑھتی ہے۔ ہلدی میں ایک طاقتور اینٹی آکسیڈنٹ ہوتا ہے اور ایک طبی تحقیق رپورٹس کے مطابق ہلدی جسم کے اندر تکسیری تناؤ کو کم کرنے میں مدد دیتی ہے جو کہ کینسر جیسے خطرناک امراض کی وجہ سے بنتا ہے۔ یہ صرف کینسر کی روک تھام ہی نہیں کرتا بلکہ اس سے لڑنے والا مسالہ بھی ہے۔ ایک تحقیق میں بتایا گیا کہ ہلدی کا استعمال کینسر زدہ خلیات کا خاتمہ کر کے رسولی کو بڑھنے سے روکتا ہے۔ اسی طرح سے ہلدی میں موجود اینٹی آکسیڈنٹ دفاعی خلیات جیسے ٹی سیلز، بی سیلز اور دیگر کو متحرک کرتے ہیں، جس سے جسمانی مدافعتی نظام زیادہ مضبوط ہو کر بیرونی جراثیموں پر حملہ آور ہوتا ہے۔ آپ نے ملاحظہ کیا کہ اس آسان اور سستے نسخے کے کس قدر فوائد ہیں، لیکن ہم ان سے ناواقف ہونے کی وجہ سے اس نسخے کا استعمال نہیں کرتے۔ چلیے اب آپ کو ہلدی والا دودھ تیار کرنے کا طریقہ بتاتے ہیں۔ یاد رہے کہ ہلدی والا دودھ بنانا کوئی مشکل کام نہیں ہے، لیکن اس میں جس بات کا خیال رکھنا ضروری ہے وہ ہے ہلدی کی مقدار۔ اگر آپ ایک گلاس دودھ میں ایک کھانے کا چمچ ہلدی شامل کر لیں گے تو دودھ کو نہ صرف پینا مشکل ہو جاتا ہے بلکہ اس کو پینا آپ کو بجائے فائدے کے نقصان پہنچا سکتا ہے، کیونکہ ہلدی کی یہ مقدار بہت زیادہ ہے۔ اس دودھ کو تیار کرنے کا مناسب طریقہ یہ ہے کہ آپ نے ایک گلاس دودھ کسی پتیلی میں لینا ہے اور اس میں صرف 1 یا 2 چٹکی ہلدی شامل کر دینی ہے اور پھر آپ نے اس کو ابال لینا ہے۔ جیسے ہی اس کو 1 یا 2 ابال آئے تو اس کو چولہے سے اتار دیں اور نیم گرم ہونے پر استعمال کریں۔ دوستوں، رہا سوال یہ کہ اس کو استعمال کس وقت کیا جائے، تو اگر آپ اس کا استعمال اچھی نیند کے لیے کر رہے ہیں تو سونے سے تقریباً 1 گھنٹہ پہلے اس کا استعمال کریں، اور ویسے بھی مناسب یہی ہے کہ سونے سے فوراً پہلے اس کا استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ اس دودھ کا استعمال سونے سے کم از کم آدھا گھنٹے پہلے کرنا چاہیے، ورنہ اس دودھ کا استعمال کسی بھی وقت کیا جا سکتا ہے۔ دوستوں، اس دودھ کو خود بھی استعمال کریں، اس کے فوائد سے مستفید ہوں، اور اس قیمتی ویڈیو کو صرف اپنے تک محدود نہ رکھیں بلکہ اپنے دوستوں کے ساتھ بھی اسے لازمی شیئر کریں۔ دوستوں، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا۔ پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔